पंजाब की वज़ीर इत्तलात और नशरियात अज़मा बुखारी ने एक बयान सा दिया, स्टेटमेंट भी नहीं थी बल्कि वो रिकॉर्ड हो गया, उसका एक हिस्सा चला, जो चला उसका भी एक हिस्सा हम आपके सामने रखते हैं और उसके ऊपर बहुत एक ख़ास हलके की तरफ से उनके ऊपर तनकीद हुई। उन्होंने ज़ाहरन क्या कहा जो सुनवाया गया आवाम तक, वो हम आपके सामने रखना चाहते हैं। अगर आज किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में नुइसेंस क्रिएट की, किसी ने शोर और बदतमीजी की, तो अब ये जुमला चला, फिर उन्होंने आगे एक दो और भी बातें की जो चलाई गई। तो अरशद अंसारी साहब सदर प्रेस क्लब लाहौर हमारे पास मौजूद हैं। मैं इनसे फैक्ट्स असर्टन करना चाहता हूँ। आपका बहुत शुक्रिया जी, आप यहाँ पर तशरीफ लाए। शुक्रिया। हमारे पास अब्बास नकवी साहब नुमाइंदा समा न्यूज़ लाहौर, जो उस प्रेस ब्रीफिंग में खुद भी मौजूद थे, वो भी मौजूद है, उनका शुक्रिया। जो नवीद रमज़ान है कैमरामैन समा न्यूज़ लाहौर, ये भी वहाँ पर मौजूद थे और मैं आपको बताऊँगा कि ये क्यों हैं कैमरे के पीछे से निकल के सामने आके बैठ गए हैं, क्योंकि असल में जो बयान दिया गया था वो कैमरा मैनों से मुतल्लिक था। तो आपका भी बहुत शुक्रिया। बट स्टार्टिंग विद यू अरशद अंसारी साहब, आपका क्विक एनालिसिस मुझे दीजिएगा। क्या मिनिस्टर साहिबा ने धमकी दी थी, क्या कहा था? नहीं देखें, वो अगर शुक्रिया आपका, जो आप वो एक तो फुटेज जो चलाएगी, मेरा ख्याल है कि वो उसको लगा के चलाया गया। एक तो बात जो पूरी फुटेज है उसमें वो हाथ बांध रही हैं और वो कह रही कोई नॉइस ना करे, शोर ना करे, मुझे जो मर्जी कर लें, कि ऐसी सेंसिटिव प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें। एंड का जो जुमला है सिर्फ एक लाइनर कि अगर मैं किसी की शिकायत करूँ, किसी नौकरी की बात हो जाएगी, मैंने ऐसा कभी किया नहीं, उसके बाद हाथ जोड़ लिए। अच्छा, वो जुमले तो चले ही नहीं ना? नहीं चले, हाथ जोड़ रही है। तो जब उन्होंने एक बात की, हाथ जोड़ लिए, माफी मांग ली, तो वो जिन हलकों की आप बात कर रहे हैं वो किस एजेंडे पे हैं? वो क्या वर्कर के एजेंडे पे? कल तो वो लग रहा था जिस तरह सहाफियों के ऊपर असॉल्ट हो गया। फ्रैंकली जब मैंने वो वाला क्लिप सुना जो आप दिखा रहे हैं, मुझे भी लगा कि मैंने कहा मुझे भी मैंने भी तलसा साहब वो क्लिप देखा, मैं भी वहां मौजूद हूं। मैं बाद में हमारी मीटिंग थी, अज़मा बुखारी साहबा 102 बुखार में पंजाब जर्नलिस्ट हाउसिंग फाउंडेशन की मीटिंग की, पूरे पंजाब के सहाफियों के लिए। सीएम साहबा की उन्होंने हदायत पर वो मीटिंग की जिसमें करोड़ों रुपए की बात हो रही, ज़मीन देने की बात हो रही है। और वो क्या वो खातून किसी को नौकरी से हटा देगी? वो जब ऑपोजिशन में थी तब भी हमारे धरनों में आके बैठती थी। आज ट्रेजरी बेंचेस पे हैं, अभी भी वो प्रो जर्नलिस्ट खातून है। ऐसी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर नहीं मिल सकती। एक हल्का जिसने ये बात की, चर्ब जुबान हमारे माजरत के साथ जो हमारे एंकर्स हैं, क्या उनके स्टेक्स ऐसे हैं कि वो ये बात करें? ये तो बात ही नहीं हुई। चले वो उनके अगर वो ऐसी उन्होंने बात की होती अपने तमाम तरह औसाफ के बावजूद, हम उनको तनकीद कर रहे थे, लेकिन आप ये फरमा रहे हैं कि ये बात हुई नहीं। लेट मी आस्क नवीद, ये जो बयान था ये किससे वो मुखातिब थी? वो सहाफियों से मुखातिब थी, यानी जो रिपोर्ट करते हैं, आप भी सहाफी हैं, ये कैमरा मैनों से मुखातिब थी? किससे मुखातिब थी वो? सर पहले तो उन्होंने सहाफियों से बात की कि ऊट पुट आपने सवाल नहीं करने हैं, जो मोस्टली आप शोर करते हैं, शोर शराबा करते हैं, आपने शोर शराबा नहीं करना। आप हाथ रेज करेंगे तो फिर मैं आपको इजाज़त दूंगी कि आपने किससे आप कौन सवाल करेगा। पहले तो उन्होंने ऐसा कहा, फिर उन्होंने कैमरामैन की तरफ कहा कि भाई आप बहुत शोर करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़राब करते हैं, प्लीज़ आप प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शोर मत किएगा। तो ये वो उन्होंने कहा। और अक्सर सर ये ऐसा होता है कि जब हाई ऑफिशियल्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है तो शोर शराबा हमारी तरफ से हो जाता है। उसमें यह है कि हमने अपनी टेक्निकल जो चीज़ें हैं उनको पीछे एमसीआर में चेक करवाना होता है। वो मुझे पता है रमजान, क्योंकि मैं भी इसी फील्ड में होता हूँ। आप कह रहे होते हैं वो अगो ऑटो है, वो माइक लाओ है, वायर नहीं लगी जी, तो फ्रेम लगाना है, सारा शोर बंद, सवाल ही चेक करवानी है। तो वो कह रही थी कि ये ना करें, ये कह रही थी आपको ये ना करें। हाँ, वो कह रही थी कि ये ना करें, आप दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ज्यादा शोर करते हैं, तो प्लीज आप वो ना किएगा। अच्छा, और जरा अब अब्बास के पास में चलता हूं। अब्बास, आपकी बीट है ये, आप मौजूद थे वहां पे, जरा ये बताइएगा क्या वाकईतन ये धमकी थी कि अगर तुसी इस तरह सवाल कीता तो फिर मैं तन नहीं छड़ांगी? मतलब कहा क्या था? आप लाइव प्रोग्राम चल रहा है, आप जो भी कहेंगे ऑन एयर जाएगा। जो अगर उन्होंने धमकी दिया तो बता दें धमकी दिया, हम चलाते हैं उसको ऐसे कैसे, बताइए। नहीं तल्ला साहब, बहुत शुक्रिया। तो आपका मामला कुछ इस तरह से है तल्ला साहब कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के शुरू होने से पहले सबसे पहले मैं और एक दो और चैनल के दोस्त जो है वो पहुंच गए थे ऐवान वज़ीर आला जहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो मैं अज़मा बुखारी के पास गया और मैंने उनसे गुजारिश की कि आप ना इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के शुरू करने से पहले ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा मीडिया वहाँ इकट्ठा हो गया था, तो इनको पहले ही कह दें कि बराए मेहरबानी शोर ना करें, क्योंकि उसके बाद बार बार डिस्टर्बेंस आती है,
جو لوگ ہیں بہت زیادہ بولتے ہیں، جس کی وجہ سے پریس کانفرنس بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے، اور اکثر ایسا ہوا ہے کہ پریس کانفرنس جو ہے کیونکہ وزیر اعلیٰ کی پریس کانفرنس تھی اور حساس معاملے کے اوپر تھی، تو اس لیے میں نے اور جو تین ہمارے دوست تھے کولیگ، انہوں نے جا کے ان سے ریکویسٹ کی کہ ان کو پہلے کنوے کر دیں کہ بھائی اس وقت شور نہ کیجیے گا، ویڈیوز بھی دکھانی تھی، کچھ معاملہ ایسا تھا۔ عباس آپ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو تیلی ہے یہ آپ نے لگائی ہے، یہ تیلی آپ نے لگائی، آپ نے ان کو مشورہ دیا ہے، آپ نے ان کو مشورہ دے دیا اور انہوں نے وہ دہرا دیا؟ نہیں طلعت صاحب، یہ نہیں ٹھیک ہے مشورہ دیا، میں یہ نہیں کہتا، میں خود گزارش یہ ہے کہ میں بھی پریس کانفرنس میں جاتا ہوں تو مجھے ہر دوسرے تیسرے دن پریس کانفرنس ہوتی ہے، صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں، ہر دوسرے تیسرے دن پریس کانفرنس ہوتی ہے اور بہت زیادہ شور ہوتا ہے۔ جب ایک بندہ پریس کانفرنس کر رہا ہوتا ہے تو اس دوران بہت زیادہ جب ایک پریس کانفرنس ہو رہی ہوتی ہے تو جو لوگ بول رہے ہوتے ہیں ان کے سے بہت زیادہ ڈسٹربنس آ رہی ہوتی ہے، ایشوز پیدا ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہم نے جا کے ان کو ریکویسٹ کی اور ان کو یہ کہا کہ برائے مہربانی ان کو کہہ دیں، کیونکہ یہ بعد میں قابو نہیں آتے ہمارے، اور وزیر اعلیٰ پریس کانفرنس کر رہی ہوں گی، بہت زیادہ ایشوز پیدا ہوں گے، بار بار ہاتھ ٹیبل پہ مارنا پڑتا ہے، ان سے ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے برائے مہربانی چپ کر جائیں، کسی کا موبائل بجنے لگ جاتا ہے، کوئی خود بات کرنے لگ جاتا ہے آپس کے اندر، تو یہ ہماری روٹین کے اندر ایشوز کے معاملات ہیں۔ آپ نے جو بنیادی بات بتائی کہ یہ سیاق و سباق تھا کہ صحافیوں کی درخواست پر انہوں نے یہ کہا تاکہ پریس کانفرنس کے اندر اہم پریس کانفرنس تھی، وہ آپ نے ذکر کیا۔ اب میں ذرا انصاری صاحب کے پاس جاتا ہوں، آپ صدر ہیں پریس کلب لاہور کے، کتنے ممبران ہیں؟ ہمارے 3300۔ 3300۔ اگر کسی باڈی کا انٹریکشن کسی منسٹر کے ساتھ ہوگا تو وہ آپ کا، تو آپ کو تو کچا چچا پتہ ہوگا نا کہ ہر پریس کانفرنس کے اندر کیا یہ ممکن ہے، میں ذرا ایکسپلور کریں، کیا یہ ممکن ہے کہ بین سطور ہو سکتا ہے دھمکی ہو، آپ نے محسوس نہ کی ہو؟ نہیں، ایکچولی آپ کی بات درست ہے کہ جو آخری لفظ ہے ان کا، میں چونکہ اس کے بعد میری باری تھی، ٹھیک، ہم نے اپنے جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کی میٹنگ تھی، عظمہ صاحبہ نے انہوں نے ایک بات بالکل ٹھیک کی تھی کہ میں دیکھیں شور نہ کریں، جیسے آپ کو بھی پتا، آپ بھی جاتے ہیں، آپ جرنلسٹ ہیں، تو وہ بات مجھے نہیں لگتا کہ یہ دھمکی تھی، اور اس کے اوپر جو واہ ویلا کیا، جو شور ہوا، میرا نہیں خیال پوری کیمپین چلی ہے، پوری کیمپین چلی، اور کیمپین چلائی گئی اور یہ انٹینشنلی چلائی گئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خاتون، جو منسٹر آپ کے ساتھ مل کے، اب وہ روز آتی ہیں، یقین کریں ہاتھ سے ہاتھ باندھ رہی ہوتی ہیں، وہ کہتی جو مرضی میں کہہ لو، کوئی گل نہیں، اب وہ کہہ رہی ہیں کہ عباس کہہ رہا ہے کہ ایک سینسٹیو ایشو ہے، تو خدا کا واسطہ شور نہ ڈالنا، یہ سننا ظاہر ہے، وہ ایک چل رہا ہے آپ کے وہ بچی کا کیس، آپ کو پتا ہے، آپ نے اس پہ بات بھی کی۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قطعاً یہ طلعت صاحب یہ نہیں ہو سکتا کہ عظمہ بخاری وہ دیکھیں ہاتھ باندھ رہی ہیں، وہ کس طرح دھمکی دیں، اینڈ میں انہوں نے کہا کہ میں یہ نہیں کرنا چاہتی، اور مجھے یہ بتائیں کہ عظمہ بخاری نے کتنے لوگوں کو نکلوا دیا، پہلے بھی وہ رہی ہیں منسٹر، کتنے لوگوں کو نکلوایا، پہلے اپوزیشن میں رہی ہیں، کتنے لوگوں کو نکلواتی رہی ہیں، انتہائی اچھی خاتون ہے، وہ جرنلسٹوں سے پیار کرنے والی عورت ہے۔ کم از کم میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ ڈیفامیشن بل میں آپ نے بھی بڑے پروگرامز کیے، ہم نے ان کو، میں نے ہی سٹارٹ کیا، اور میں پورے پاکستان میں اس ڈیفامیشن بل پہ ہم نے اتنی گفتگو کی، سی ایم کے ہم نے روز کسی نہ کسی پروگرام میں کی، قطعاً تو اس دھمکی لگواتی، اگر وہ نکالتی تو اس وقت نکلوا دیتی، انہوں نے نہ کسی کو دھمکی لگوائی، ترلا ہی کیتا ہے کہ خدا واسطے بس کر دو خدا، اور انہوں نے ٹاکس کرائی، انہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے سارے جرنلسٹ، تمام سٹیک ہولڈرز کو بلایا، ان سے بات چیت کی، اور یقین کریں تب بھی عظمہ یہی کہہ رہی تھی کہ یار یہ دیکھیں۔ نوید ذرا میں آپ سے پوچھا، آپ کیمرہ مین ہیں، آپ فلمنگ کرتے ہیں، فی الحال تو آپ ٹویٹ کر رہے ہیں پتہ نہیں کسی کو یا کسی کو خبر بھجوا رہے ہیں، آپ فلمنگ کرتے ہیں، آپ نے جب وہ کلپ دیکھا تو آپ کو پتا چلا کہ وہ کلپ پورا کلپ چلا یا آدھا کلپ چلا، کیونکہ آپ تو وہاں پہ موجود تھے اور آپ نے تو پوری ریل کی ہوگی، تو وہ جو چلایا گیا جس کے اوپر ہنگامہ مچایا گیا وہ پورا تھا یا آدھا تھا، کیا تھا؟ سر وہ ایڈٹ کیا ہوا تھا، آدھا کلپ تھا سر، پورا نہیں تھا، بڑا لائٹر موڈ میں پہلے میڈم بات کرتی تھی ہم لوگوں سے، پھر جاتے ہوئے بھی وہ یہ کہہ کے گئی ہے بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اس بار آپ نے بڑی اچھی کر لیا، آپ نے شور شرابہ نہیں کیا۔ تو سر یہ جو سوشل میڈیا پہ کلپ تھا وہ ایڈٹ تھا، وہ پورا کلپ نہیں تھا، پورا تو وہ ہم لوگوں سے ریکویسٹ کرتی رہی ہیں، انہوں نے ہاتھ بھی جوڑے تھے، اینڈ پہ آپ ٹیکنیکلی طلعت صاحب بہت ٹی وی کو جانتے ہیں، جمپ ہے اس میں، ہاں یس، اس میں جمپ ہے، نظر آ رہا ہے، وہ جمپ نظر آ رہا ہے، وہ ایک باقاعدہ ایک لگتا ہے کہ ایک سازش کی گئی، اینڈ پہ اوپر اس سیکنڈ کا جمپ ہے، اس جمپ میں وہ جمپ دیکھ لیں، وہ اس کو ایڈٹ کیا گیا۔ عباس کوئکلی آپ سے میں وائنڈ اپ کرنا چاہوں گا، اگر آپ اس تمام مدے کو دیکھتے ہیں جو ہنگامہ مچا رہا، تو اس سے آپ کو کیا پتا چلتا ہے، کیا ہوا؟
तला साहब, मामला यह है कि ये पहला हमला नहीं है। पहले आपने देखा अज़मा बुखारी की फेक वीडियोस भी मार्केट में बना बना के फेंकी गई थी। जातियात पे हमले किए जा रहे हैं मुस्तकिल तौर पे, जो देखा जा रहा है। जो ट्रोलिंग की गई वो भी इसी लिहाज से की गई कि बहुत बड़ा कोई हमला कर दिया गया सहाफ़ियों के ऊपर। जैसा कि अरशद साहब ने भी आपको बताया कि जिस तरह की वज़ीर इत्तलात इस वक्त अज़मा बुखारी अपना किरदार अदा कर रही हैं, जबकि ये नवीद इस वक्त बैठे हुए हैं सामने। ये भी बता देंगे कि पिछले हफ्ते अज़मा बुखारी ने तमाम कैमरामैन एसोसिएशन से मुलाकात की और पौने घंटे की ये मुलाकात थी। तो मैंने भी उनको ये कहा, मैंने कहा आप लगता है अगले इलेक्शन लड़ने का आपको कोई इरादा लगता है, जिस तरीके से आप हर किसी से मुलाकात करी हैं, सारों से मिलती हैं। तो उनका मेरा स्टाइल ही यही है, मैं हर किसी से मुलाकात करती हूँ और ज़रूरी है कम्युनिकेशन गैप ख़त्म होना चाहिए। लेकिन वो एक ग्रुप है जो बार बार ज़ातियात पे हमले कर रहा है मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर, ये, और उन्होंने सोशल मीडिया को इसी काम के लिए रख लिया है मुस्तकिल बुनियादों पे। अरशद साहब ने आपको तफसीलात बताई, जिस तरह से वो किरदार अदा कर रही हैं साफ़ी कम्युनिटी के लिए, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। और जैसा कि सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी साहब भी बैठे हुए हैं, तारीख में पहली मरतबा 5 करोड़ रुपए की ग्रांट लाहौर प्रेस क्लब में सहाफ़ियों के लिए दी गई। तो मैं तमाम दोस्तों का काबिल एहतराम है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं जरा इस मामले के ऊपर थोड़ा सा मेरा और किस्म का पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन मैंने आज फैक्चुअल एस्टैब्लिश करना था। अगर किसी मिनिस्टर ने ये बात की होती तो हमारा प्रोग्राम पहला प्रोग्राम होता जिसमें उसकी दुर्गत बनती, बशमूल तमाम साथियों के साथ बैठ के, और बनती रही है। लेकिन अगर उसने ऐसा काम नहीं किया और उसके बरक्स उसने कोई और बात की है, उसको बुनियाद बनाकर आप अगर पूरी कैंपेन चलाएं, और ऐसे लोग जो आर्म चेयर जर्नलिस्ट हैं, जिन्होंने ना कभी प्रेस क्लब में कदम रखा है, ना किसी को प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जाते हैं,